स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल कादर। BBN चैनल को तेलंगाना भर से बिलखुसूस हैदराबाद से काबिल एतमाद, बासलाहियत और सरगर्म रिपोर्टर्स दरकार है। अगर आप सहाफ़त का शौक़ रखते हैं और एक मोतबर प्लेटफॉर्म के साथ काम करने के ख्वाह हैं तो BBN चैनल आपके लिए एक शानदार मौका लेकर आया है। दिलचस्पी रखने वाले अफराद हमसे फ़ौरी राब्ता करें, अपना शौक़ और आवाज़ BBN के साथ जोड़े और ख़बरों की दुनिया में एक नुमाया मुकाम हासिल करें। आइए अब देखते हैं 7 नवंबर की स्पीड न्यूज़। सऊदी अरब में 20 ममालिक के 100 से ज़्यादा ताजरीन को मिली प्रीमियम रेसिडेंसी, सलाहियतों, टेक्नोलॉजी और तिजारत के आलमी हब के तौर पर ख़ुद को उभारने मुमलिकत की कोशिशों में पेशरफ्त। आखिरी सुरंग तक इसराइली डिफेंस मिनिस्टर यसराइल काट्स का गजा की तमाम सुरंगें तबाह करने का हुक्म। काट्स ने कहा, अगर सुरंगें नहीं होंगी तो हमास भी नहीं होगी। शामी सदर अहमद अल शराह और वज़ीर दाखिला अनीस क़त्ताब का नाम दहशतगर्द फहरिस्त से खारिज। अमेरिका की करारदाद मंजूर। अक़वाम मुत्तहिदा का फैसला, चीन ने वोटिंग में नहीं लिया हिस्सा। इस्तांबुल में अमन मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान व अफ़गानिस्तान के दरमियान हमलों का सिलसिला जारी। एक दूसरे पर हमलों की शुरुआत करने का आयद किया इल्ज़ाम। अमेरिका के पास दुनिया को 150 बार तबाह करने जितने एटमी हथियार मौजूद। डोनाल्ड ट्रंप का सनसनीखेज़ इंकशाफ। कहा, अमेरिका 3 दहाइयों बाद दोबारा एटमी तजुर्बात की कर रहा तैयारी। एलन मस्क दुनिया के पहले खरबपति यानी ट्रिलियनर बनने के करीब। टेस्ला के शेयर होल्डर्स की भारी अक्सरियत ने मस्क के लिए तारीखी मुआवजा किया मंजूर। 8 जंगें रुकवाने वाले डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत का हैरान कुन सर्वे। ट्रंप की मकबूलियत 36% तक गिर गई। 63% अवाम ट्रंप की कारकर्दगी से नाखुश। मोदी ने रूस से तेल खरीदना तकरीबन कर दिया बंद। मैं आइंदा साल कर सकता हूं दौरा हिंद। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान। कहा, बातचीत बेहतर ढंग से है जारी। दिल्ली एयरपोर्ट के एयर ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम में आई खराबी। 400 से ज़्यादा परवाजें हुई ताख़ीर का शिकार। मुसाफिरीन में बेचैनी। एयरपोर्ट पर देखे गए गहमा गहमी वाले मनाज़र। कौमी तराने गीत जन गण मन दरअसल बरतानवी ओहदेदार का खैर मकदम करने लिखा गया था। बीजेपी MP विश्वेश्वर हेगड़े का मुतनाज़ा रिमार्क। कांग्रेस ने इन्हें बताया व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट। नरेंद्र मोदी इलेक्शन चोरी से बने वज़ीर आज़म। राहुल गांधी का बड़ा दावा। कहा, बीजेपी वोटों की होलसेल चोरी में मुलव्विस। इनका इल्ज़ामात नाक़ाबिल तरदीद। साबिक़ भाजपा रुकन राज्यसभा राकेश सिन्हा ने बिहार में वोट डालने पर तनाज़ा। माह फरवरी में दिल्ली में भी डाला था वोट। राकेश ने की वजाहत, मेरा नाम दिल्ली की वोटर लिस्ट से निकल चुका। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और रोड ट्रांसपोर्ट मुकामात से आवारा कुत्तों को निकाला जाए। सुप्रीम कोर्ट के अहकाम। कहा, वापस इन अवामी मुकामात पर कुत्तों को नहीं छोड़ा जाना चाहिए। हिजाबी स्टूडेंट हफ्सा बुखारी बनी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की काउंसलर। संभाला ओहदा। कहा, नफरत फैलाने वाली कुव्वतें JNU का नाम बदनाम करने की कर रही कोशिश। हम किसी की बी टीम नहीं, मजलूमों की असल आवाज़ है मजलिस। बिहार के बहादुरगंज में गरजी इमाम तर्जुमान सैयदा फलक। 2 टूक कहा, जो लोग मुसलमानों के इत्तेहाद से डरते हैं वही हमें करना चाहते हैं तकसीम। लोकल ट्रेन की टक्कर से मुंबई में 2 अफराद हलाक। सब अर्बन ट्रेन ने संदुष्ट रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरीन को मारी टक्कर। सेंट्रल लाइन पर ट्रेन खिदमात मुतासर। ईडी की बड़ी कार्रवाई। सुरेश रायना और शिखर धवन की 11 करोड़ 14 लाख रुपए की जायदाद जब्त। 1x बेट मनी लॉन्ड्रिंग केस में दोनों पर गैर कानूनी प्रमोशन का इल्जाम। निजामाबाद शेख रियाज एनकाउंटर। नेशनल ह्यूमन राइट्स ने केस को किया रिकॉर्ड में दाखिल। रियाज की मां की तहरीरी शिकायत पर इंसाफ का खुला दरवाज़ा। गैर कानूनी तहवील और तशद्दुद का इल्ज़ाम। जुबली हिल्स असेंबली हल्के में शराब की फरोख्त पर लगी पाबंदी।
بائی الیکشن کے پیش نظر 9 سے 11 نومبر تک اور 14 نومبر ووٹنگ کے دن شراب کی تمام دکانیں رہیں گی بند۔ ووٹ کے لیے ٹوپی پہننے کا دن آیا تو سر کاٹ لوں گا لیکن ٹوپی نہیں پہنوں گا، بنڈی سنجے کا جوبلی ہلز میں متنازع ریمارک، دیا چیلنج، کیا ریونت ریڈی اظہر الدین سے پڑھوا سکتے ہیں منتر، ووٹ بینک سیاست کا لگایا الزام۔ انتخابی مہم پر اعلیٰ سطحی اجلاس، ریونت ریڈی کی وزراء و قائدین کو آخری مرحلے میں مکمل چوکسی کی ہدایت، سی ایم کی قیادت میں 8 اور 9 نومبر کو بائک ریلیوں کا اعلان۔ کانگریس ہے تو مسلمان، سی ایم ریونت ریڈی کے اس بیان پر ہریش راؤ برہم، پوچھا جب مسلمان آزادی کی جنگ لڑ رہے تھی تو کہاں تھی کانگریس؟ مسلمانوں سے معافی مانگنے کا کیا مطالبہ۔ پرانے شہر میں میٹرو کام سے ہیریٹیج عمارتوں کو نقصان کی شکایات، تلنگانہ ہائی کورٹ کی سخت نوٹس، تاریخی عمارتوں کے قریب میٹرو ریل پلان اسکیچ ہائی کورٹ میں پیش کرنے کی ہدایت۔ آٹو چلاتے ہوئے محبوبہ کے ساتھ بیہودہ حرکتیں، حیدرآباد کے چادر گھاٹ میں آٹو ڈرائیور کی اپنی معشوقہ کے ساتھ بیہودہ حرکت کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، شہریوں نے اس شرمناک حرکت کی مذمت کی۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں آج معمولی اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,11,850 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,24,100 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,600 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر۔ AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔